देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मरियम नवाज बीबी के मज़ार पर मौलाना की गैर हाजिरी और गुजरे साल की कहानी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। पहली दफा हुआ है कि पाकिस्तान की ऑपोजिशन इस तरह पाकिस्तान की फौज को टारगेट कर रही है। अगर 31 जनवरी तक इमरान ने इस्तीफा नहीं दिया तो मार्च होगा। तमाम मस्त कलंदर का नारा लगाकर निकल पड़ेंगे। इमरान खान आज खुद चीख कर कह रहा है कि खुदकुशियां हो रही है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पास कोई जादू का बटन नहीं है। ये धरती आपको पुकार रही है, मुझे पुकार रही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। 13 साल पहले शहीद होने वाली बेनज़ीर भुट्टो की आज बरसी है। वो बेनज़ीर जो इस्लामी ममालिक की पहली खातून वज़ीर आज़म थी, वो बेनज़ीर जिन्होंने आमरीत का डट कर मुकाबला किया, जेलें काटी, अपने बाप की फांसी देखी, अपने भाइयों का कत्ल देखा, अजियत बर्दाश्त की, लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में अपनी वालदा पर होता जुल्म और तशद्दुद देखा, लाख मना करने के बावजूद पाकिस्तान आई, कराची उतरते ही बम धमाके का सामना किया, लेकिन वो जमहूरियत का आलम उठाया आगे बढ़ती रही, यहाँ तक कि रावलपिंडी में आज ही के दिन दहशतगर्दी का शिकार हो गई। वो बहादुर खातून थी, उसूल परस्त थी, चारों सूबों की जंजीर थी, वो बेनज़ीर थी। उन्होंने भुट्टो की पार्टी को आगे बढ़ाया, वो पार्टी जो गरीब की पार्टी थी, जो किसान की पार्टी थी, जो मजदूर की पार्टी थी, अवाम की पार्टी थी, और उस बेनज़ीर के रुखसत होते ही अवाम की पार्टी खवास की पार्टी बन गई। उसूलों पर मुफाहिमत और समझौते गालिब आ गए। एक वो पीपल्स पार्टी थी जो आमरों से लड़ती थी, एक ये पीपल्स पार्टी है जिसने एक आमिर से एनआरओ कर लिया, एक वो पीपल्स पार्टी थी जिसने मिसाके जमहूरियत पर दस्तखत किए, एक ये पीपल्स पार्टी है जो मिसाके जमहूरियत से कन्नी कतराती है, एक वो पीपल्स पार्टी थी जो चारों सूबों की जमात थी, और एक ये पीपल्स पार्टी है जो सिंध तक महदूद होकर रह गई है, एक वो पीपल्स पार्टी थी जो कौमी जमात थी, और एक ये पीपल्स पार्टी है जो इलाकाई पहचान बनकर रह गई है। इस पीपल्स पार्टी पर जाली अकाउंट्स के जरिए अरबों की करप्शन के इल्जामात हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के किस्से हैं, सरकारी खजाने से कीमती तहाइफ लेने के मुकदमात हैं, ओमनी ग्रुप को नवाजने की कहानियां हैं, हुकूमत में बैड गवर्नेंस के पहाड़ हैं, थर में मरते बच्चों के दुख हैं, लाड़काना एड्स का शिकार है, कुत्ते के काटने की वैक्सीन का बहरान है, और कराची उसका तो बहुत ही बुरा हाल है। एक वो पीपल्स पार्टी थी जो उसूलों पर खड़ी थी, और एक ये पीपल्स पार्टी है जो पीडीएम की बानी है लेकिन मुबैना डील या मुफाहिमत के लिए भी सरगर्म है। दूसरी तरफ आज पाकिस्तान दुश्मनों की बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के दौरान एफसी के 7 जवान वतन पर कुर्बान हो गए। इन जवानों की जुर्रत और बहादुरी को सलाम। अल्लाह करे पाकिस्तान का अमन तबाह करने वालों को हर महाज पे नाकामी का मुंह देखना पड़े। आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं आरिफ हमीद भट्टी साहब ने, सीनियर हमारे साथ तज्ज़ियाकार हैं इरशाद भट्टी साहब, और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं मोहसिन बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। आरिफ हमीद भट्टी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, क्या ख्याल है, आज जो जलसा हुआ है तारीखी दिन नहीं है, आज बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बरसी के मौके पे पहली मरतबा नून लीग की तरफ से मरियम नवाज ने नुमाइंदगी की है, जो कल तक बेनज़ीर भुट्टो को सिक्योरिटी रिस्क करार दे रहे थे, जिन्होंने पेट फाड़ कर करप्शन का पैसा निकालना था, जिन्होंने सड़कों पर घसीटना था, आज उन्हीं लाड़काना की सड़कों पर उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टेज पर खिताब किया। तो सर, इसका मतलब क्या वाकई तब्दीली आ गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, आपको और आपके दोनों काबिल एहतराम मेहमानों को सलाम। आज मैं जब वो तकरीर सुन रहा था, बरसी सुन रहा था, तो मेरा दिल अजीब सा था कि हमारे कोलो फेल के तजाद ने हमें इंसान भी नहीं रहने दिया। इंसान अशरफुल मखलूक है। वो लाड़काना की जमीन मुझे याद आ गई जहां बेनज़ीर शहीद के होने से ना 10 दिन पहले मेरी मुलाकात हुई जी। तो उन्होंने मुझे नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के बारे में जो अल्फाज कहे, उन्होंने कहा एक तरफ सांप आता हो, एक तरफ कोई बहुत बुरा आदमी आता हो, मैं इन दोनों भाइयों का एतबार ना करूं। आज मरियम नवाज के जो उन्होंने लाड़काना हाईजैक किया, मुझे बड़ी हैरत हुई। कहती कि वो मुशर्रफ जिसने ये किया वो किया, ये सिलेक्टर तुझे जाना होगा, ये वो सिलेक्टर है जिन्हें वो कमर जवेद बाजवा, जिनको इन्होंने एक्सटेंशन के लिए 350 वोट दिए जी, लेट कर कहती ऑपोजिशन ने कि
डिक्टेटरों का कोई नाम ले, जिसने भुट्टो को फांसी दी उसका नाम ले भी कोई नहीं है जी। वो अल्लाह की बंदी हिस्ट्री क्यों भूल गई है मेरी बहन? उसका नाम ले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, सन ऑफ मोहम्मद शरीफ, जिसकी आप है डॉटर ऑफ नवाज शरीफ, मरियम नवाज। आपके वाले नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद में ज़ियाउल्लाह की कब्र पे खड़ा होकर कहा था मैं आपका मिशन जारी रखूंगा जी। और जिसके साथ बैठ के बिलावल के आप तकरीर कर रही थी लाहौर मोची दरवाजे में, आसफ अली जरदारी ने कहा था नवाज शरीफ धरती का नासूर है, नासूर है। मैं ये बोझ है पाकिस्तान पे, अगर अब मैंने इसका साथ दिया तो मुझे अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। और मेरी बहन आपने ये किस तरह कह दिया कि भुट्टो को फांसी देने वाला का जानलेवा नहीं है कोई, उसी की तो पैदाइश है। आप तो अच्छी बात नहीं है, मामलात बेहतर किए, फंक्शन में जख्मों जहां पे मैं भी था मरहम रख रही हैं, तो बेहतर कर रही हैं चीजों को। जो माजी की रंजिशें हैं, तलखियां हैं, भट्टी साहब जो गलत फहमियां हैं, उनको ये बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज मिलकर दूर करने की कोशिशें कर रहे हैं, तो अच्छी बात नहीं है ये। नहीं, हकायक को मसख ना करें, माजी की रंजिश को खत्म करें, हकायक पर बट्टी ना डालें, लोगों को बेवकूफ ना बनाए। और दूसरी बात, उनके वालिद मोहतरम गालिबन आसफ अली जरदारी, जैसा मैं पहले मेरे ज़हन से लिखा जी, उसको 10-11 साल किसने जेल में रखा? उस शख्सियत का भी नाम ले देती, मैं बड़ा खुश होता कि यार मोहतरमा की मेमोरी बड़ी जबरदस्त है। ठीक है, मैं ये भी बता देता कि उनकी जबान आसफ अली जरदारी की क्यों काटी, उससे पहले क्या काम होने लगा था। राना मकबूल का अभी तो बड़ी मैं खुलने लगा था कुछ ऐसी चीजें जो आपको म्यूट करना पड़नी थी। अब मेरा ना बोले ना ऐसी चीजें जो म्यूट हो। मैं कह रही हूँ जरा इस वक्त की बात कर लेते हैं, से देख रहे हैं, मैं चुप कर गया हूं। छोड़ दें सर, मैं आपसे एक दूसरी बात कर रही हूँ। मैं देख रही थी आपने कुछ दिन पहले आरिफ हमीद भट्टी साहब ये इंकशाफ किया कि बेनजीर भुट्टो ने अपनी सियासी जिंदगी से एक सबक सीखा था कि कभी सियासत से आउट नहीं होना। आपने कहा उन्होंने मुझसे ये बात की, आपको उन्होंने ये बात बताई कि जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज होती हैं इनका बाइकआउट नहीं करना चाहिए। तो भट्टी साहब फिर हम ये समझ लें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना इस्तीफे देगी, ना सिंध हुकूमत की कुर्बानी देगी, क्योंकि वो धरने के भी खिलाफ हैं। तो ये पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा जिनको इन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है? पीडी में पाकिस्तान डिप्लोमेटिक, तो मुझे एलएमसी लाहौर म्यूनिसिपल करार, पीडीएम का कोई मकसद ही नहीं है, किसी काज के लिए लड़ ही नहीं रहे। जब किसी बड़े मकसद के लिए लड़ते हैं तो बड़ी बड़ी कुर्बानियां देते हैं। सारे नैबजादे हैं, अरबों की करप्शन में मुलव्वस है, एनआरओ लेने की कोशिश है। मुझे बता दे, जब मरियम के मोबाइल फोन एक साल खामोश क्यों रहा, नवाज शरीफ क्यों खामोश रहा, कौन सी डील पूरी नहीं हुई, तो ये फौज पे ही हमलावर हो गई। चले मुझ जैसे पे कर दे। साफियों को आज बुरा कह रही थी, कहती रहे, और तुम्हारे वालिद ने जंग पे फायरिंग कराई 2 घंटे, जंग अखबार 98 में बंद रहा। ठीक है, इरशाद भट्टी साहब, सर क्या दोनों जमातों में होने वाली जो ये एक अच्छी या बेहतर वर्किंग रिलेशनशिप है, आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्या ये आगे मौजूद रहेगी? क्या इन दोनों पार्टीज ने माजी से कोई सबक सीख लिया है आपके ख्याल में, या फिर ये दोनों इकट्ठे हुए हैं सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को बाहर निकालने के लिए, और उसके बाद फिर वही पेट फाड़ने और सड़कों पे घसीटने की आप दोबारा नौबत आती हुई देख रहे हैं? सियासत है ना यहाँ। देखिए, ये अभी आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ट्रक की बत्ती। ये ट्रक की बत्ती हैं दोनों, और ये अपोजिशन में इनके चेहरे और होते हैं, हुकूमत में इनके चेहरे और होते हैं। ये कोई भी अंदर इनके कुछ और होता है, बाहर इनके कुछ और होता है। आपको ये यादों और इत्तेहादों की बारात का चंद टुकड़े में सुनाना चाहता हूँ कि बीबी और 13 मरतबा इकट्ठे हुए। बीबी बेनज़ीर भुट्टो साहब अल्लाह उनकी मगफरत करे, बख्शिश फरमाए, वो और मियाँ नवाज शरीफ साहब 13 मरतबा इकट्ठे हुए, मिलकर चलने की कस्में खाई, नतीजा 0। बीबी मियाँ दौर में, बीबी नवाज शरीफ दौर में फॉरेन कमेटी की चेयरमैन भी बनी, उसने सगाली के तौर पर, नतीजा 0। 18वीं तरमीम पर भी इकट्ठे हुए, नतीजा 0। बारी बारी हुकूमत करने का फार्मूला भी आया, नतीजा 0। इमरान धरनों के खिलाफ भी पार्लियामेंट में सब इकट्ठे थे, नतीजा बाद में क्या निकला? 0। बीबी को मियाँ ने गिरफ्तारी से ऐन चंद दिन पहले मुल्क से जाने की इजाजत दे दी, नतीजा क्या निकला? फिर भी 0।
मुशर्रफ दौर में जलावतनी के दिनों बीबी का सरूर पैलेस आना, नतीजा क्या निकला? 0। पर रहमान मलिक के लंदन के घर में मियाँ बीबी का मिसाके जमहूरियत पर साइन करना या दस्तखत करना, नतीजा 0। अच्छा, बीबी मियाँ मिसाके मरी, भूरबन हुआ, फिर भी क्या नतीजा निकला? 0। जरदारी साहब 52 डिशेस खाने रायविंड भी गए और कहा कि हसन हुसैन और बिलावल की दोस्तियां होगी, नतीजा 0। ईंट से ईंट बचाई, उसके बाद नतीजा नाश्ता कैंसल, नतीजा 0। मरियम बिलावल इकट्ठे हुए, नतीजा 0। बहुत सारे सिफर जमा हो गए, आगे कराची, चलें। कोयटा, लाहौर, मर्दान समेत 6 जलसे हुए, नतीजा 0। ये भी जलसा नतीजा 0 है। वजह ये है कि जब इक्तदार मिलेगा ठिठरे हुए सांपों को हिद्दत आएगी तो अल्हम्दुलिल्लाह ये फिर अपनी अपनी जगह पे आ जाएंगे। भट्टी साहब सिर्फ 2 मिनट के लिए, सिर्फ 2 मिनट के लिए ये सोच आखिरी सुन लीजिएगा बात। क्यों नहीं इकट्ठे होते, क्यों नहीं इकट्ठे हो सकते, क्यों नहीं ये इकट्ठे, क्यों बयानियां एक नहीं है, नजरिया एक नहीं है, ये कातिल और मकतूल हैं। ये सिर्फ इकट्ठे क्यों हैं? बुग़्ज़े इमरान, बुग़्ज़े फौज, भट्टी और साहब, इकट्ठे क्यों हैं? यही सवाल कर रही हूँ, माल बचाओ और यही खाल सवाल बचाओ। कर रही हूँ कि अगर 2 मिनट के लिए फर्ज कर लें कि आज अगर इमरान खान सियासत से बाहर होते या वो वजीर आजम ना बनते, तो क्या हम ये मनाजिर देखते कि भुट्टोस के मज़ार के बाहर, भुट्टोस के मज़ार के सामने पीपल्स पार्टी के स्टेज के ऊपर मरियम नवाज खिताब कर रही हैं? मैं कह रहा हूं कि ये कमाल हो गया है, वैसे कमाल हो गया है। जो गड़ी खुदा बख्श में अल्लाह उनकी सारी मगफरत फरमाए, सारी कब्रों की अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। वो ये क्या थे? अंग्रेजों के कुत्ते नहलाने वाले बददियानत। ये कौन थे? बेनज़ीर भुट्टो साहबा और फारूक लगारी साहब। भट्टी साहब ने कहा धरती के नासूर दरिंदा, अल्लाह में माफ नहीं करेगा, इसे माफ कर दिया। ये कौन थे? सर, अब मैं जरा मोहसिन बेग साहब से पूछती हूं। बिल्कुल ठीक, ओके मोहसिन बेग साहब। और आखिरी बात इसी बिलावल साहब ने कहा था, ये मरियम जो है इसको सॉफ्ट इमेज के लिए नवाज शरीफ इस्तेमाल करता है और नवाज शरीफ ज़ियाउल हक का असल बेटा है। और नवाज शरीफ साहब ने कहा था असली शहीद ज़ियाउल हक है। ठीक है, तो ये कब इकट्ठे थे, कब इकट्ठे हैं, कब इकट्ठे रहेंगे? अच्छी बात भी कर लेते हैं। बत्ती के पीछे ना लगाएं, वक्त ज़ाया ना करें, आगे बढ़ें। मोहसिन बेग साहब, ये आज का जो जलसा है आप उसे कैसे देख रहे हैं? मरियम नवाज का गड़ी खुदा बख्श जाना और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टेज पर उनके सियासी मुखालिफिन का खिताब करना, सर ये कितना अहमियत का हामिल है? देखिए, इसकी अहमियत इसलिए है कि आजकल क्योंकि बहुत ज़्यादा वो क्लोजनेस है, वो एक ही एजेंडे पे काम कर रहे हैं दोनों पार्टीज़। जो भी भट्टी साहब ने कहा, अरशाद भट्टी साहब ने भी फरमाया, मकसद ये है कि जितने भी हमारे यहाँ पॉलिटिशियंस हैं उनके बयानात में, कौल व फ़ील में जो तज़ाद है वो सबके सामने है। आया खान साहब इससे मुबर्रा हैं? खान साहब ने जो बयानात दिए चौधरियों के बारे में, इवन शेख रशीद को कहा कि मैं इसको चपड़ासी भी नहीं रखूंगा, हालांकि वो चपड़ासी के काबिल भी नहीं है, लेकिन उनको वजीर दाखिला बना दिया। ये पॉलिटिशियंस टाइम टू टाइम सिचुएशन देख के बयानात देते हैं और सिचुएशन देख के बयानात बदल लेते हैं जो सूट करता है। बेसिकली लीडरशिप का फुकदान है। बोने लोग थे, हमारी कौम ने लीडर बना दिया, कुछ हमारे पिंडी के मेहरबानों ने इनको लीडर बना दिया। जब लीडर बना देते हैं फिर खुद ही उनके हाथों परेशान भी होते हैं, ब्लैकमेल भी होते हैं, और वो ही लीडर सो कॉल्ड जो हैं वो अज़दहा बन के सामने खड़े हो गए। आज का जलसा मैं समझता हूँ एक साइजेबल जलसा था। उसमें तकरीरें क्या हुई मुझे उससे कोई इत्तफाक नहीं है, मैं उसका हामी नहीं हूँ, लेकिन कुछ बयानियाँ ऐसा है जिस पे लोगों को सोचना चाहिए कि आया इस, देखिए ना जो वो बातें कर रही हैं, हालांकि वो इसी सिस्टम का, उनके फादर इसी सिस्टम के बेनिफिशियरी हैं और अभी सिस्टम में नहीं है, इसीलिए ज्यादा मसला है। नहीं, देखें, आप कोई चीज क्रिएट करते हैं ना, ड्यूरिंग द टाइम वो चीज इतनी बड़ी हो जाती है, वो कहता है मैं तो खुद से बहुत बड़ा हूं। और वही मियाँ साहब के साथ हुआ, उन्होंने हमेशा फौज के साथ। मौलाना साहब क्यों नहीं आए, क्या वजह है? मौलाना साहब ने क्या, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से बातें हो रही हैं, कोई अलग गेम वो कर रहे हैं, तो ये मौलाना साहब को पता लग गया है, या फिर वो जो कह रहे हैं ट्रांसफर पोस्टिंग्स का जो मसला है, जो उन्होंने मुतालबा किया था सिंध गवर्नमेंट को, वो इशू है? नाराजगी चल रही है दोनों तरफ, बिलावल भी और मौलाना भी। बेसिकली मौलाना साहब भी हर वक्त अपॉर्चुनिस्ट हैं, कोई ना कोई गेम में रहते हैं। जरदारी साहब मेरे ख्याल में इन सब में बेहतर प्लेयर हैं। उन्होंने अपने मामलात कुछ बिहाइंड द सीन किए जिससे उनको बेनिफिट हुआ। उनके केसेस यहाँ पे चल रहे थे, कराची से शिफ्ट हुए थे इस्लामाबाद, वो वापस सिंध चले गए हैं। नेचुरली बहुत बड़ा बेनिफिट है
کیونکہ سندھ کے لوگ جب اسلام آباد آتے ہیں تو ان کی واقعی ان کے لیے پریشانی کا باعث ہے، کیونکہ ایک ڈفرینٹ جگہ ہے. تو زرداری صاحب کو کچھ ریلیف ملا، پیپلز پارٹی کو میرے خیال میں ریلیف ملا ہے اوور آل. پھر اب ہوگا کیا؟ ضمنی الیکشن ہیں، سینٹ الیکشنز ہیں، یا پھر استعفے ہیں، لانگ مارچ ہیں، دھرنے ہیں؟ سر دیکھیں ان سب کا فیصلہ اب ہوگا 2 جنوری کو جو پی ڈی ایم کا اجلاس ہے. میں یہ پیپلز پارٹی والا فیصلہ ہوگا یا مولانا والا فیصلہ ہوگا؟ پیپلز پارٹی نون لیگ کو قائل کر لے گی یا مولانا صاحب سب کو راضی کر لیں گے؟ میرے خیال میں دیکھیں مولانا صاحب پہلے دن سے ڈیسپریٹ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ صبح نہ ہو میں عمران صاحب کو گرا دوں. بالکل. لیکن پیپلز پارٹی کا سب سے بڑا سٹیک ہے وہ بہتر سوچ کے ساتھ اپنے بینیفٹ کے لیے. کیونکہ میں ایک بات بتا دوں، ہمیشہ یہ ہوا کہ زرداری صاحب کو نواز شریف صاحب نے دھوکہ دیا. جتنی رزلٹ ارشاد بھٹی صاحب نے گنوائے 0 0 0 اس میں ہمیشہ نواز شریف صاحب نے ہی ان کو، مساق جمہوریت میں بھی آپ دیکھ لیں ان کی گورنمنٹ آئی، سپریم کورٹ پہنچ گئے، تالی دونوں ہاتھ سے بچتی ہے. کہیں کچھ ٹھیک ہے، لیکن میرے خیال میں پیپلز پارٹی نے مساق جمہوریت پہ نقصان اٹھایا اور پنجاب سے وائپ آؤٹ ہو گئی، کیونکہ وہ فل سپیس جو تھی وہ نواز شریف صاحب کو ملی. زرداری صاحب اچھے پلیئر ہیں، وہ اس میں رہیں گے، بینیفٹ لے لیا، لے رہے ہیں، آگے بھی لیں گے اور گیم میں بھی رہیں گے، اور میرے خیال میں ان ساروں کو پیچھے بھی لگائیں گے. عارف حمید بھٹی صاحب، سر دیکھیں یہ تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ کوئی دھرنا ہو، کوئی احتجاج ہو تو اینڈ رزلٹ مذاکرات کے ڈائلاگ ہی ہوتے ہیں. ابھی جو یہ مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، مریم نواز نے تو ان کو کمپلیٹلی ریجیکٹ کر دیا ہے، لیکن سر ابھی پیپلز پارٹی کی طرف سے موقف آنا ہے، تو کیا خیال ہے پیپلز پارٹی کس طرف جا سکتی ہے؟ بھٹی صاحب ایسا تو نہیں ہوگا کہ پیپلز پارٹی خود کو اپنا کام نکلوا کے سائڈ پہ کھڑی ہو جائے اور پی ڈی ایم کی باقی جماعتیں اس کا منہ دیکھتی رہ جائیں سر؟ کیونکہ لوگوں کو شک ہے کوئی بات ان کی چل رہی ہے کہیں. دیکھیں ماضی میں ہونے والے مذاکرات پہ محترم بھٹی صاحب نے بتا دیا، اور محسن بیگ صاحب نے کہا بینیفیشری نہیں، کچھ بینیفیشری نہیں ہے. بیگ صاحب ایسا نہ کرے. میں تھوڑا سا بیوقوف ہوں لیکن اتنا بھی نہیں. گزارش یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا زرداری کے اربوں خربوں روپے کے کیس تھے، فلودے والے کے پاس مر گیا، پیدا ہو گیا، 10 50 60 کیس تھے، اور گلے میں پٹا ڈال کے کسی نے گھسیٹنا تھا. پٹا انسانوں کے نہیں ڈلتا، میں آگے نام نہیں لوں گا. جی اچانک اے پی سی بنتی ہے، پی ڈی ایم بنتی ہے، اس کے بعد وارنٹ نکلتا ہے نیب کا، امیر مقام شاہد حقان عباسی، خواجہ آصف، رانا ثناء اللہ اور 5-6 بندے ہیں، کیپٹن صفدر. پیپلز پارٹی کے کسی ایک بندے کا نام نکلا، اس کے بعد اگر مجھے نام نکلا میں تو کہہ رہا ہوں وہ بینیفیشری ہے. ابھی صرف خورشید شاہی جیل میں، باقی سارے باہر ہیں، کوئی نئے کیسز نہیں بن رہے ابھی. وہ اس سے پہلے دوسرا وہ جو زرداری پہ اربوں خربوں روپے کا کیس تھا، ان میں سے آدھے پری بارگیننگ سیٹل کروا دیا اور زرداری کا نام بھی نہیں آیا، کسی ایک باغ میں. وہ کمال ہے بھائی، تم اربوں خربوں روپے کھا جو. سوئس کیس کے الزام نواز شریف لگائے، عارف بھٹی، محسن بیگ یا ارشاد بھٹی صاحب نے نہیں لگایا. سرے محل کے الزام ہم نے نہیں لگائے. آپ کو 10% ہم تینوں نے نہیں کہا. ان کو تو بینیفٹ مل رہا ہے، طاقتور حلقے دے رہے ہیں. زرداری صاحب نے آج کیسی سمارٹ گیم. بلاول تو بچہ ہے نا، عقل کا کچا ہے، ویسے بھی زبان کا نہیں سچا. پہنتا تھا بچپن میں کچھا، وہ تو ایک الگ بات ہے، بچپن میں ہر لوگ پہنتے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں، آپ نے آصف زرداری صاحب کی بھی آج بیان سنا ہوگا. انہوں نے کہا ہم اچھی طاقت ہے، پولیٹیکل پاور ہے، بہت کچھ کہا. اور انہوں نے کہا اختر مینگل بھی ایک بہت بڑی پاور ہے بلوچستان کی، محمود ہاشمی بھی بہت بڑی پاور ہے، پتہ نہیں کہاں کی، اور اے این بھی پاور ہے بہت بڑی کے پی کے کی. پیپلز پارٹی کراچی تا خیبر بلکہ آسٹریلیا سے امریکہ تک ہے. مسلم لیگ کا نام نہیں لیا انہوں نے کہ وہ ایک سپر پاور ہے. مسلم لیگ کا ان کی منہ زبان سے نام ہی نہیں نکلا. مولانا کا بھی نہیں لیا. آپ اس کو کیا کہتے ہیں پیپلز پارٹی؟ سر مولانا کو کیا ان کی گیم سمجھ آ گئی ہے؟ بلایا نہیں نا، دیکھو نہیں، اسی لیے مولانا سمجھ گئے پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے. مولانا کو پہلے دیکھیں، مولانا کو انہوں نے پہلے دونوں جماعتوں نے چیٹ کیا، اسلام آباد بلایا، نواز شریف کی ضمانت ہو گئی، زرداری صاحب کے کیس ادھر کنورٹ ہو گئے، واضح نظر آ رہا ہے چیزیں. تو مولانا تو 3 دن پہلے کہہ رہے تھے ڈی سی نے میرے بینر اتارے. اب آصف علی زرداری اس دن کمر زبان کر رہے تھے ہم سینٹ میں بھی حصہ لیں گے اور ضمنی الیکشن میں بھی لیں گے. آج زرداری صاحب نے کہا کچھ ہم سے سیکھو، کچھ ہم سے سمجھو.
وہ کس کو کہہ رہے تھے؟ پی ڈی ایم کو کہہ رہے تھے میں بیوقوف ہوں تمہارے کہنے میں دوسرے ملک کی اچھا بھٹی صاحب ایک اور بات بتائیں, میرے پاس ہے. آپ نے پیپلز پارٹی کی بات کی, ذرا جو شہباز شریف صاحب ہیں اس وقت جیل میں, آپ دیکھیں کہ پچھلے ہفتے میں ان کی 2 اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, ایک بلاول بھٹو سے ہوئی, ایک محمد علی درانی سے ہوئی ہے. تو سر وہ یہ دونوں کیا شہباز شریف کے لیے کوئی پیغام لے کر گئے تھے یا پھر شہباز شریف کا کوئی پیغام لے کے باہر نکلے ہیں, چونکہ مذاکرات کی بات بھی ہو رہی ہے نا؟ دیکھیں دونوں ملاقاتیں, بلاول بھٹو کی ملاقات ہوئی کیونکہ مریم نواز نے لاہور کے ان کی جب دادی فوت ہو گئی تھی کہا تھا میرا اور شہباز شریف کا نیریٹو ایک ہے, ہم ایک پیج پہ, یعنی کہ وہ بھی اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کو گالیاں دے رہے ہیں. اس پر میں آن کیمرہ کہہ رہا ہوں شہباز شریف خفا ہوئے ہے بلکہ ایک ہی, لیکن خفا ہوئے میرا آپ کا بیانیہ ایک نہیں ہے. انہوں نے میسج بھیجا, میری تقریریں سن لیں, لیکن ان 2 ملاقاتوں کے محمد علی دورانی فنکشنل لیگ کا تو پنجاب میں وجود ہی کوئی نہیں ہے, وہ تو کسی اور کا پیغام لے کے گئے تھے. لیکن ایک تیسری ملاقات ہوئی جسے میں اور آپ کور نہیں کر سکتے. یہ انہوں نے کیا بیچنا ہے؟ وہ جنہوں نے ڈیل کرنی ہے وہ کر رہی ہے. جنہوں نے نواز شریف کو کیسے بجوایا تھا, اچانک ادھر جاتے ہیں نیب آفس میں, سی سی کیمرے بند ہو جاتے ہیں, ملاقات ہوتی ہے, بیمار ہو جاتے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب اسی پہ آپ کا کامنٹ سر, جب دورانی صاحب نے شہباز شریف سے ملاقات کی نا تو اس کے بعد انہوں نے ایک سمر ٹی وی کو بھی انٹرویو دیا جس میں انہوں نے یہ ٹریک 2 مذاکرات کی بات کی, اور اس کے بعد دورانی صاحب اپنے اس دعوے سے خود ہی پیچھے بھی ہٹ گئے. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی کوئی یہ ٹریک 2 مذاکرات کوئی پس پردہ یہ چیزیں چل رہی ہیں سر, گو کہ نون لیگ مسترد کر رہی ہے اس کو؟ کیسی باتیں کر رہی ہیں پارس جہاں زیب صاحبہ, عجیب لگ رہی ہیں. ہم ساروں سے زیادہ ایکسپیرینسڈ ہیں, آپ ہم ساروں سے زیادہ تجربہ کار ہیں. کن لوگوں کی نہ زبان ہے, نہ آواز ہے, نہ وعدہ ہے, نہ کچھ, نہ ان کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے, نہ ان کا کوئی حال ہے, نہ کوئی مستقبل ہے. سارے یہ اب موقع شناس, سارے یہ وہ کیا اس کو کہتے ہیں کہ ہر لمحے ڈیل کے چکر میں کن کی. اب مجھے محمد علی دورانی صاحب پہ کروانا چاہتی ہیں کہ میٹنگ ہوئی, وہ اندر ایک جیل میں بیٹھا ہے, ایک باہر بھگت رہا ہے. میں ان کی ملاقاتوں سے جمہوریت پھوٹتی سناؤں, ان ملاقاتوں سے میں نکلتا ہوا سورج دکھاؤں, اور ان ملاقاتوں سے میری کیوں نہیں ہم بات کرتے کہ بھٹو صاحب کا کیا تھا, روٹی کپڑا اور مکان. بلاول بھی ابھی کہاں پھنسا ہوا ہے, روٹی کپڑا اور مکان. کدھر کیوں نہیں ہم بات کرتے؟ 25 والیومز کدھر ہیں, کدھر سے آئے ہیں 25 والیومز؟ اومنی کہانیاں کدھر سے آئی ہیں؟ کراچی مکھی زدہ کیوں ہوا ہے, کوڑا زدہ کیوں ہوا ہے, لاڑکانہ گٹر زدہ کیوں ہے, تھر موت زدہ کیوں ہے, اور مردے بینکاری کیوں کر رہے ہیں سندھ میں, اور ایان علی کدھر کیا کیا لے کے باہر جا رہی تھی. بلاول کے کتوں کی خوراکیں جو ہیں وہ سندھ کے لوگوں کی ہیں, اور جو لانڈری اور ہیپی برتھ ڈے کے کیک کہاں سے کٹ رہے تھے؟ صدقے کے بکروں کے پیسے جعلی اومنی گروپ سے آ رہے تھے, لانچوں پر پیسے چلے گئے. چیف جسٹس صاحب نے کہا سندھ کرپٹ ترین صوبہ, چیف جسٹس صاحب نے کہا روشن پاکستان کا بتا دیں تو چیخیں نکل جائیں. اور 2 باتیں سن لیجئے گا, بے نظیر بھٹو کا پلاٹ خرد برد کر لیا انہوں نے, بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جو اپنی کزن سے خریدا تھا, اور ریونیو میں ڈاکو بیٹھے ہیں. ڈاکٹر فرقان کو وینٹیلیٹر نہیں ملتا, محمد میر حسن کو کتا ویکسین نہیں ملتی, رباب کو انصاف نہیں ملتا. سندھ مون جوداڑو بن گیا, اور مون جوداڑو پر لڑکانہ ایئرپورٹ بن گیا. اور اور آخری بات, یہ الیکشن جعلی, مینڈیٹ جعلی. سندھ کا الیکشن بھی سچا, سندھ کا مینڈیٹ بھی سچا, وہ کہتے ہیں ہم نے چھینا ہے, لیاری سے ہار گئے صاحب, لاڑکانہ سے ضمنی انتخاب ہار گئے. ارب پتی بلاول کے جو ووٹر ہیں وہ ابھی بھی پیرو ننگے اور سر پہ لب دے پھرن چھاواں. میں گیت انہاں دے گاواں اور سنا پارس نو سناواں. جی واہ واہ. محسن بیگ صاحب, اب یہ لاہور کا جلسہ پہلے ہو گیا تھا, آج گڑھی خدا بخش کا جلسہ ہو گیا ہے. 31 دسمبر تک یہ تمام پارٹیز اپنے اپنے جو ہیڈز ہیں ان کو یہ استعفے بھی جمع کرا دیں گے. سر اس کے بعد کیا ہو گیا؟ کیا وہ ہوگا جو درانی صاحب نے کہا ہے کہ اس کے بعد سینٹ الیکشن ہوگا, اس کے بعد مارچ جو ہے وہ تھوڑا آگے ڈیلے ہو جائے گا, استعفے نہیں آئیں گے اور یہ حکومت اسی طرح چلتی رہے گی؟ دیکھیں حکومت کو نکالنا پی ڈی ایم کے بس میں نہیں ہے, اور بیوقوف بنا رہے نا عوام کو. یہ نہیں, وہ تو بڑھ کے لگا رہے ہیں کہ جی ڈیڈ لائنز پہ ڈیڈ لائنز دے رہے ہیں, وہ ان کا کام ہے, ٹھیک ہے, وہ کر رہے ہیں. سر 2 جنوری کو کوئی آئیں گی ڈیٹس یہ دھرنے کی اور لانگ مارچ کی؟ میرے خیال میں آئیں گی, کیونکہ اس میں 2-4 بہت ہارڈ لائنر پی ڈی ایم میں لوگ ہیں جو چاہتے ہیں, جن سے ابھی کوئی بات نہیں کر رہا, کوئی کرے گا بھی نہیں. پیپلز پارٹی یا نون لیگ, دیکھیں یہ ماڈریٹ لوگ ہیں,
बड़ी पार्टियां हैं, इनका बहुत बड़ा एक वोटर और सपोर्टर असम्बलियों में मौजूद है। तो जो दूसरे लोग हैं वो हार्ड लाइनर हैं, वो चाहते हैं कि पंजाब की पार्टी की रावलपिंडी से लड़ाई हो, जो कि शुरू हो चुकी हुई है, और वो चाहते हैं कि किसी तरीके से हम लोग अफरा तफरी को कम ना होने दें। इसमें गवर्नमेंट का भी कसूर है। गवर्नमेंट कह रही है मुज़ाकरात करते हैं, नहीं, वो तो कह रहे हैं आए पार्लियामेंट में, लेकिन वो कह रहे हैं ऑपोजिशन कोई ऐसी शराइत रख रहे हैं सर। नहीं, कोई शराइत नहीं होती। मसला है इनकी डिमांड्स में। ये पीडीएम क्यों बनी, किसने बनने दी? ये भी तो हुकूमत की नालायकी है, या हुकूमत के जो पसे पर्दा लोग हैं उनकी नाकामी है। आपने पीडीएम क्यों बनने दी? ये लोग कभी इकट्ठे नहीं हो सकते थे। जितना भट्टी साहब ने जिक्र कर दिया है कि ये एक दूसरे के बारे में क्या कुछ कहते थे, कैसे इकट्ठे हो गए? इसलिए इकट्ठे हो गए, हुकूमत का रवैया ठीक नहीं था। इन लोगों को पार्लियामेंट के अंदर ही रखना चाहिए था। आपने उनको इत्तेहाद बना के सड़कों पे भेज दिया, आपने डिस्टर्ब किया पूरे पॉलिटिकल सिस्टम को। आपके पास गवर्नेंस नहीं थी, आपने सारा जोर अपोजिशन पे लगा दिया। मकसद ये है कि आया ये अफरा तफरी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आप ला सकेंगे? गवर्नमेंट तो हर वक्त लड़ने के लिए तैयार है। पीएम खुद कोई ऐसा पब्लिक इवेंट नहीं जिसमें पीएम इनका जिक्र ना करे। आपको क्या करने की जरूरत है? आप अपने आप को उस लेवल पे ला रहे हैं, उनके साथ में ला रहे हैं और मुकाबले पे उतरे हुए। गवर्नमेंट हमेशा माहौल ठंडा करती है। सर, अगर अभी मुज़ाकरात होते हैं ऑपोजिशन के साथ, तो वो इमरान खान का फैसला होगा जो वजीर आजम पाकिस्तान है, या फिर आप समझते हैं कि वो फैसला एस्टेब्लिशमेंट का होगा कि आया डायलॉग्स होने हैं या नहीं होने चाहिए? देखें, इस वक्त जुल्म ये है इस मुल्क में कि फौज कंट्रोवर्शियल है। आधे पाकिस्तान के लोग, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो बात नहीं करना चाहती। अदलिया आधी कंट्रोवर्शियल इन पॉलिटिशियनों ने बना दी है। तो बात कौन करवाएगा? तीसरा बंदा ट्रंप साहब को वहां से बुलाएंगे। किसी ना किसी को अपने स्टेप से नीचे आना पड़ेगा। किसको आना चाहिए? देखो, गवर्नमेंट का काम है, पहले काम गवर्नमेंट का। वो अभी भी वो कह रहे हैं आज करते हैं मुज़ाकरात, आओ पार्लियामेंट में इलेक्शन रिफॉर्म से बात शुरू करते हैं। अभी भी अपने स्पोक्स पर्सन्स को पीएम साहब कह रहे हैं कि लड़ जाओ और पढ़ जाओ। कह रहे हैं बैठते हैं ना, मांगते हैं। देखें, कहते हैं हमारे केसेस में रिलीफ दे दो। आप जिसको रिलीफ मिलना मिल गया ना। भट्टी साहब भी बता रहे हैं, मैंने आपको बताया कि इस सारी डील के बेनिफिशियरी जरदारी साहब हैं, तो रोक लो आप। वो इमरान साहब ने कोई रिलीफ नहीं देना। जिन्होंने देना है वो दे रहे हैं, ठीक है। जिन्होंने टाइट करना है वो टाइट भी कर लेते हैं। मकसद ये है कि आप इस मुल्क में थोड़ा स्टेबिलिटी लाएं, इस चीज को काउंट डाउन करें। गवर्नमेंट खुद अगर लड़ाई शुरू कर देगी तो आप मुझे बताइए मुल्क किस तरफ जाएगा? आरिफ हमीद भट्टी साहब, फिर मुल्क किस तरफ जाएगा सर? और ये क्यों इमरान खान साहब कह रहे हैं कि पीडीएम मुर्दा हो जाएगी? क्या वजूहात हैं? ये मौलाना साहब की पार्टी में जो फूट पड़ गई है, इस वजह से सर ये बात हो रही है कि मौलाना साहब बैकफुट पे चले जाएंगे? देखिए, मैं गुजारिश करता हूं, मोहसिन भट्टी साहब ने यह बात ठीक की, पीडीएम बनी क्यों? उसकी वजह ये है कि इमरान खान की हुकूमत डिलीवर नहीं कर सकी। महंगाई लिमिट से ज्यादा क्रॉस कर गई, करप्शन पहले से ज्यादा, मैं कम नहीं कह रहा, जी, बेरोजगारी पहले से ज्यादा, एजुकेशन तालीम ज्यादा तबाह। मदीने की रियासत का नाम लिया और मदीने वाले की शान का शायद ये समझते नहीं है। अच्छा, मुज़ाकरत होंगे किस बात के? मुझे आप तीनों मेजरी रहनुमाई करे। पीडीएम कह रही है ये वजीर आजम, हम इसको मानते ही नहीं, ये वजीर आजम है ही नहीं, और आर्मी चीफ और रिजाइन। इमरान खान कहते हैं 2.5-3 सालों से डाकू चोर। तो मुज़ाकरत का एजेंडा क्या है? मुझे आज तक पीडीएम के मुज़ाकरत का एजेंडा ही नहीं समझ आया। वजीर आजम वो मानते नहीं, वो कहते हैं इसको सिलेक्ट किया गया, सिलेक्टरों को भी नहीं वो मानते। तो खुद बिलावल ने कहा था नवाज शरीफ मोदी का यार है, क्या मोदी से मुज़ाकरत करने? उसका एजेंडा क्या है? मुज़ाकरत होंगे किस बात पे? बदकिस्मतियां पीडीएम को इमरान खान ने बनाया है। वो एक दफा अपने जलसे का ऐलान करते थे, इनके 50 किराए के तर्जमान 100 दफा वो जिक्र करते थे। इन्हें पता ही नहीं क्या, हुकूमत हमेशा इशू डिफ्यूज करती है, इशू बनाती नहीं है। ठीक है सर, एक बात ये अपनी डिलीवरेंस इनकी अच्छी होती, काश अच्छी होती तो ये इश्यूज ही ना होते सर। वो ठीक है, पूरे 2.5 साल चोर डाकू में निकाल दिए। लेकिन भट्टी साहब एक बात देखें, अभी हम ये पीडीएम के इत्तेहाद की बात कर रहे हैं ना, जो हुकूमती इत्तेहाद है, आप उस पे भी आप देख रहे हैं कि आप इन एमक्यूएम मर्दमशुमारी के इशू पे बाहर निकलने की इस हुकूमत को धमकियां दे रही है। तो ये जो हुकूमती इत्तेहाद है ये भी पलट सकता है, या जिस पेज पे होना चाहिए उस पे गवर्नमेंट एक पेज पे है और जिन्होंने ताद बनाया हो जाएंगे। नहीं, पारस जहां मैं आपको बड़ी अच्छा सवाल किया आपने, थोड़ा सा मैं इस पे बात ही नहीं कर सका। दोनों इत्तेहाद अननेचुरल है, पीडीएम का भी और हुकूमत का भी। जी
دیکھیں عمران خان صاحب الطاف حسین کو 17 جرت دلانے کے لیے لندن گئے تھے, وکیل کیا تھا. وہ پنڈی والوں نے ٹیلی فون کیا, بھائی اس کرسی پہ ساتھ بیٹھ جاؤ, وہ آ کے بیٹھ گئے. کاف لیگ کے بارے میں وہ جو کہتے تھے میں کچھ نہیں کہتا, فون کیا, اے چھوٹے تینوں بچے ایک ہی لائن میں بیٹھو اور پہاڑا سناؤ, 2 × 2 2 × 2 = 4 2 × 3 = 6. جب وہ چاہیں گے 1 منٹ میں حکومت چلے جائے گی. ایم کیو ایم آج پیچھے ہٹ جائے, کاف لیگ پیچھے ہٹ جائے, پرسوں عدم اعتماد آ جائے, اس میں کون سی مطلب جس پیج پہ ایک پیج پہ ہونا چاہیے وہاں ہے, جو عوام ان کو لائی ہے اور وہ اتحاد برقرار رکھنے کے لیے کافی ہے. جو عوام ان کو لائی نہیں پارس, جو عوام ان کو لائی ہے, سمجھتی ہے نا, جو اصل عوام ہوتی ہے جس نے یہ اتحاد بنایا, جب تک وہ چاہیں گے عمران خان کی حکومت چلے گی. جب وہ نہیں چاہیں گے, جب عمران خان صاحب بڑا بچہ ہوگا تو واپسی ہو جائے گی. ٹھیک. بھٹی صاحب, ارشاد بھٹی صاحب, ذرا بریک کے بعد بتائیے گا کہ یہ سال کیسا رہا اور آئندہ آنے والا کیسا ہوگا. میں بریک کے بعد پوچھوں گی, لیکن محسن بیگ صاحب ایک 1 لائنر اس کے اوپر. ایم کیو ایم کو اس وقت کیا ہوا ہے سر؟ کچھ نہیں ہوا. وہ باہر نکلنے کی بات کر رہے ہیں, کوئی کہیں سے اشارہ ہو گیا ہے, کوئی مراد چاہیے یا وزارتیں چاہیے یا معمول کی کارروائی ہے ان کی؟ ایم کیو ایم ہمیشہ استعمال ہوئی ہے, جن کا بھٹی صاحب نے ذکر کیا ہے. وہ چاہیں تو آپ کو پریشان کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا عوام کے پاس جا کے پوچھیں گے, انہوں نے اصل عوام کا بھٹی صاحب نے پریشان کرنا چاہ رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور وہ سپلنٹر گروپ ہیں, آپ کو پتا ہے انہوں نے ہمیشہ بلیک میلنگ کی سیاست کی ہے ایم کیو ایم نے. وہ سمجھتے ہیں کہ کہاں ہم نے ٹائمنگ دیکھ کے حکومت کو کس طریقے سے تھوڑا سا پریشرائز کر کے اپنے مفادات کے لیے. اور ویسے بھی جن کا ذکر بھٹی صاحب کر رہے ہیں, وہ چاہیں گے تو ایم کیو ایم باہر ہو جائے گی, وہ چاہیں گے تو ایم کیو ایم کل صبح پھر واپس آ جائے گی. لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ ابھی ایک بریک لے لیں. بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا ارشاد بھٹی صاحب, ابھی لاسٹ سیگمنٹ ہے اور اس سال کا ہمارا بھی آخری پروگرام ہے, اور یقیناً جو 2020 ہے وہ کرونا کے حوالے سے یاد رکھا جائے گا. سر کیا خیال ہے کہ یہ سال کیسا رہا؟ وزیر اعظم تو کہتے ہیں کہ جو حکومت کی سمارٹ لاک ڈاؤن پالیسی تھی اس سے کافی کرونا کو قابو کیا گیا ہے. جو ہم نے باقی دنیا کے اندر جو نقصان دیکھا, جو ڈینٹ لگا, اللہ کا شکر ہے پاکستان میں اس طرح سے نہیں ہوا. تو یہ کریڈٹ آپ اس گورنمنٹ کو دیں گے, اور 2021 کو کیسا دیکھ رہے ہیں پاکستان کے لیے؟ دیکھیے 2020 نام ہی بڑا خطرناک ہے, لیکن 2020 میں ٹڈی دل آیا, 2020 میں کرونا آیا. انڈاؤٹیبلی ہم یہ سیکنڈ ویو زیادہ خطرناک ہوئی, پہلی ویو سے اللہ نے ہمیں بچا لیا. جو بھی وہ کریڈٹ دینا پڑتا ہے. آٹے کا بحران آیا, مہنگائی چینی کا بحران آیا, بے روزگاری, غربت رہی, وعدوں داموں نعروں کے پورا ہونے کے انتظار میں بیٹھے رہے, سیاسی محاذر آئی ہوئی, بلو دا بیلٹ حملے, ذاتی حملے. نواز شریف صاحب گئے تھے, واپس نہ آئے. آٹا, گندم, چینی, پٹرول, ادویات, نجی بجلی گھر, ڈاکوں کا کچھ نہیں بنا. رپورٹس البتہ پبلک ہوئی. ادارہ جاتی ریفارمز نہ ہو سکے, احتساب کا کوئی سر پیر نہ نکلا. خارجہ پالیسی جو بہت اچھی شروعات تھی ہماری, اس سال آ کر ہم تنہائی کا شکار ہو گئے. یعنی شاہ محمود قریشی کے بیان سے ارطغرل تک ہم نے غلط فیصلے کیے. پی ڈی ایم بن گئی, اور پھر آپ کے انٹرویو میں وزیر اعظم صاحب نے اس 2020 کا خوبصورت فکرہ بولا کہ ہم کیا کریں اگر خودکشیاں کر رہے ہیں, اگر معیشت کا برا حال ہے تو ہم کیا کریں. اور حکومتی رٹ نظر نہ آئی. بڑے بڑے ڈاکوؤں کو کچھ نہیں ہوا. ڈاکوؤں اور حکومتی رٹ اور بڑے بڑے ڈاکوؤں کا تو کچھ نہ ہوا. البتہ ڈی جے بٹ اور بٹ کڑائی والے پکڑے گئے, کرسیوں والے, سامان والے پکڑے گئے. غدار وطن, کافر کافر کے لگے نعرے. 21 دو لحاظ سے ہوگا, سینٹ الیکشن اور بلدیاتی الیکشن. اور باقی زیادہ بہتری مجھے معیشت میں نظر نہیں آ رہی. مہنگائی, بے روزگاری, غربت بھی وہ اس میں بھی ہے. لیکن ایک جو آپ سے 1 منٹ لے کے مجھے مولانا صاحب کا مجھے آج جو نہیں آئے ان کا میں کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے مولانا صاحب سے اب ذاتی طور پر ہمدردی ہونے لگ گئی ہے. مولانا صاحب کا زیادتی کر رہے ہیں یہ سارے جو پارٹیوں والے ہیں, میرے مولانا صاحب کے ساتھ بہت زیادتی کرتے ہیں. مولانا صاحب کی ہمدردی کیوں ہونے لگی ہے؟ اسمبلیوں میں بیٹھنا نہیں بیٹھنا, نتیجہ 0. ڈپٹی اسپیکر انتخاب, مولانا صاحب کا نتیجہ 0. صدر الیکشن, مولانا صاحب کا نتیجہ 0. 14 اگست نہیں مناؤں گا, مولانا صاحب کا نتیجہ 0. اور یہ تو پارٹی, اور پارٹی کے باہر نون لیگ پیپلز پارٹی نے ہر موقع پر میرے مولانا کو چیٹ کیا.
اور 5 APCs ہوئی, ریبر کمیٹیاں بنی, 20 بیٹھکیں ہوئی, میرا مولانا صاحب کو کچھ نہ ملا. مولانا صاحب کا زرداری صاحب نواز شریف سے ملاقاتیں میراتھن ریس لگائی, کچھ نہ ملا, اور اب مولانا صاحب کو ان کے بچوں کے ساتھ بیٹھنا پڑ رہا ہے. اور آخری جملہ, پارٹی کے اندر شیرانی صاحب, حافظ حسین احمد, نصیب گل, شجاع الملک, اور وہ بھی بغاوت کر گئے. اور یعنی ایک خوبصورتی دیکھیے کہ مولانا صاحب روز میرے مولانا صاحب ٹکے ٹکے کی باتیں فوج کو سناتے ہیں. ایک مرتبہ سلیکٹڈ کہا, مولانا صاحب نے ان کو پارٹی سے نکال دیا, اور اقتدار سے نکلے 2.5 سال ہو گئے میرے مولانا صاحب کو. پروٹوکول, گاڑیاں, بنگلے, سرکاری سیریں, اور پھر اوپر سے نیب کا گھیرا بھی تنگ. تو مجھے مولانا صاحب سے ہمدردی ہے. عارف حمید بھٹی صاحب, یہ سال کیسا رہا سر؟ ٹھیک ہے, کرونا کے علاوہ پوچھ رہی ہوں, آٹے کا بحران آیا, چینی کا آیا, پیٹرول کا آیا, کیا اسے بحرانوں کا سال پاکستان کے لیے کہا جا سکتا ہے؟ سیاسی ڈیڈ لاک بھی رہا, تو کیا سیاسی ڈیڈ لاک کا سال بھی کہا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, پارس 2020 مایوسیوں کا سال رہا, تکلیفوں کا سال رہا. بہت اچھی خبر کوئی نہیں آ سکی. کرونا میں حکومت کو آپ کریڈٹ دے دیں, میں کہتا ہوں کوئی اللہ کا کرم ہے, شاید کسی نیک لوگوں کی دعائیں ہیں, پاکستان بچ گیا ہے, ورنہ امریکہ, یورپ, لندن, انڈیا کیا حال ہے. بالکل. اس کو بلند و بالے دعووں کو میں نے واہیات سڑک پہ ذلیل ہوتے دیکھا کہ میں پیٹ پاڑ کے پیسے نکالوں گا. کسی ایک سیاستدان کی جیب سے 1 روپیہ نہیں لیا جا سکا, کسی ایک سیاستدان کی. مہنگائی کا طوفان آئے, بے روزگاری کے طوفان آئے, لا قانونیت کے طوفان آئے. میری خواہش ہے اللہ کرے کہ 2021 بہترین سال ہو. امید اچھی رکھنی چاہیے, گمان اچھا, لیکن جن کے ہاتھ میں کمانڈ ہے ان سے مجھے کوئی زیادہ بہتری کی امید نہیں نظر آتی. مہنگائی بھی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے, اور اللہ رحم کرے میں 2021 میں جنگ کا بھی خطرات دیکھ رہا ہوں بھارت کی طرف سے. اچھا سر. اور ہماری حکومت اور اپوزیشن کسی نے سبق نہیں سیکھنا. جو طاقتور لائے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اللہ کرے کوئی ایسے فیصلے کرے. آپ نے کہا جن کے ہاتھ میں کمانڈ ہے وہ کون ہے؟ دیکھیں, کمانڈ کسی ہاتھ میں ہے, چابی سے کوئی چل رہا ہے. چابی سے چلانے والا بھی کامیاب نہیں ہو رہا, اور چابی سے چلنے والا بھی کامیاب نہیں ہو رہا. جس شخص کے قول و فعل میں تضاد ہو میں اس کو مانتا ہی نہیں. جو شخص اپنی بات پر قائم نہیں رہ سکتا, جس کا ماضی اور حال اس کا ساتھ نہ دیتا ہوں, میں اس کے مستقبل کے لیے دعا کر سکتا ہوں, اس سے امید نہیں وابستہ کر سکتا. میری دعا ہے کہ پاکستان کامیابیوں کی طرف جائے, بہتری کی طرف جائے. لاغدہ نہیں پر خبریں, باقی بیگ سب سمجھ گئے ہیں. رائٹ. محسن بیگ صاحب, کیا خیال ہے سر, کوئی اگلے سال میں مہنگائی کم ہوگی اور یہ پی ڈی ایم کامیاب ہوگی؟ دیکھیں, ایک بات تو پارس بڑی کلیئر سی ہے, پی ڈی ایم کامیاب ہو یا عمران خان صاحب کامیاب ہو, میں سمجھتا ہوں ریاست آپ کی ہار رہی ہے, ملک آپ کا ہار رہا ہے. اگلے سال کیا ہونا ہے, مہنگائی, یہ ساری چیزیں, مجھے نہیں لگتا جس ٹیم کے ساتھ عمران خان صاحب اس وقت کام کر رہے ہیں وہ مجھے نہیں لگتا ساری جماعتوں کے ایکسپرٹس ہیں, وہ بھی کام نہیں کر پا رہے, پھر کہتے ہیں تجربہ نہیں تھا, تجربے کی کمی ہے. آپ روز لوگوں کو بدل رہے ہیں, آپ نے ڈائریکشن دینی تھی, آپ نے چیزوں کو کرنا تھا. اب آپ کے کہیں کہ جی مجھے ٹریننگ نہیں تھی یا میں نہیں کر سکا, تو قصوروار تو آپ ہیں نا جی, ٹیم کے لیڈر آپ ہیں, بلیم آپ کو کیا جائے گا, ووٹ بھی ہم نے آپ کو دیا تھا, آپ سے پوچھا جائے گا. لہٰذا یہ کہہ دینا بری الذمہ نہیں کر دیتا. میری بھی خواہش بٹی صاحب کی طرح ہے کہ اللہ کرے یہ ملک بچے اور یہ ملک آگے چلے. ہمارے بچوں کا مستقبل اسی ملک کے ساتھ ہے, لیکن جو کچھ جس ڈائریکشن میں یہ جا رہے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ ڈائریکشن صحیح ہے, درست ہے. دیکھیں, جس حالات سے اس وقت ملک کو یہ لے کے جا رہے ہیں, یہاں حالات ابتر ہوئے تو یہ 22 کروڑ لوگوں کو سنبھالنا مشکل ہوگا. پارس نہ ڈائریکشن صحیح ہے نہ سلیکشن صحیح ہے. سن لیا جی, دونوں ہی خراب ہیں, دونوں ہی غلط ہیں. پھر 2021 کیسا ہوگا یہ اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں, اللہ ہی جانے, اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں. ایگریڈ. رائٹ. عارف حمید بھٹی صاحب, ارشاد بھٹی صاحب اور محسن بیگ صاحب, اچھی توقع رکھنی چاہیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے بہتر ہی کریں گے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.